अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मुल्क की अज़ीज़ में इस वक्त एक आफत का आलम है और इस सैलाब ने बहुत से इलाकों में एक तबाही मचाई हुई है। आप ख़बरों में देख रहे हैं, टीवी में देख रहे हैं, सोशल मीडिया पर आपको लम्हा बलम्हा इस चीज़ से आगाह किया जा रहा है कि कैसे सैलाब ने, इस बारिश के पानी ने इकट्ठा होकर इलाकों में तबाही मचाई है। और इस वक्त एक मुसीबत की घड़ी है और बहुत से लोग नकल मकानी पर मजबूर हो चुके हैं। बहुत से लोगों के मकानात गिर चुके हैं, लोगों की फसलें तबाह हो गई हैं, माल मवेशी लोगों का पानी की दरिया की नज़र हो गया है। एक अजीब कुर्ब और अज़ियत का इस वक्त आलम है। लोग डूब रहे हैं, डूबते लोगों की इस तरह की वीडियो देखकर दिल दहल जाते हैं और अल्लाह से माफ़ी मांग रहे हैं। आपने देखा कि सवात से लेकर मुल्क के शिमाल एरिया से लेकर होता होता आप डेरा गाज़ी खान, राजनपुर और इस तरह सिंध के बहुत से इलाके इसमें डूबे हुए हैं। तो इसी सूरत हाल में हम पाकिस्तानियों का एक जज्बा है कि हम इस ऐसे मुतासरीन की भरपूर मदद भी करते हैं। लोग कर भी रहे हैं, बहुत से रिलीफ कैंप हो चुके हैं जिसमें लोग बढ़ चढ़कर अपना हिस्सा डाल रहे हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ समझने वाली है और एक चीज़ की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, जिसमें मेरा एक तजर्बा भी है कि आप ये देखें कि आप जहाँ पर चंदा अपना दे रहे हैं या डोनेशन दे रहे हैं, वो देखभाल कर दें कि क्योंकि वो आपको तसल्ली होनी चाहिए कि वो उस हकदार तक, उस आखिरी हकदार तक जो एक किनारे पे, दरिया के किनारे पर बैठा था बेचारा, बेचारगी के आलम में, उस तक वो हिस्सा पहुंच रहा है कि नहीं। मैं खुद एक दरिया के इलाके का वासी हूँ और मैंने सैलाब को बड़ा नज़दीक से देखा है। मैंने इस मौत को बड़ा नज़दीक से देखा है। मैं देखता रहा कि हम तकरीबन कोई 2-1 हफ़्ते उस सैलाब में फंसे रहे और वहाँ पर हमारे पास कोई भी कहीं से कोई मदद ना पहुँची। और ये हुआ कि 2 हफ़्तों के बाद, वो 2 हफ़्ते जिस कुर्ब और अज़ियत में हमने गुज़ारे वो तो हमें ही पता है और अल्लाह ताला जानता है। बहरहाल वो गुज़र गया, लेकिन 2 हफ़्तों के बाद आर्मी का एक हेलीकॉप्टर आया और उसने हमें वो कुछ मतलब राशन वग़ैरह वो फेंक कर गया, जिसमें चीनी भी थे, दालें भी थीं, घी तेल भी था, मिर्चें और नमक वग़ैरह और इस तरह की बाकी अशिया भी थीं, जिनको हमने पूरे गाँव वाले ने इकट्ठा बाँट लिया और उससे हमारा अच्छा भला कम से कम पेट भर गया था, पेट भरने का बंदोबस्त हो गया। तो कहने का मकसद ये है कि उस वक़्त हम ये सुनते रहते थे कि बहुत सी इमदाद आ रही है, बहुत से ट्रक आ रहे हैं, लोगों का बड़ा जज़्बा है, लेकिन वो ये क्या होता है कि वो ट्रक तो मेन सड़क तक, जहाँ तक रास्ता था वहाँ तक ही पहुँच पाते थे, उससे आगे तो ट्रक जा नहीं सकते थे। तो ये था, वहाँ पर फराडी किस्म के, 2 नंबर किस्म के लोग वहाँ पर जमा हो जाते और वो अपने आप को मुतासरीन सैलाब ज़हर करके वो सारा सामान ले उठते और वो ट्रकों के ट्रक वहाँ पर ही खाली हो जाते। और बाद में हमें ये भी पता लगा कि कुछ लोगों ने इतना वो कर लिया था कि सामान इकट्ठा कर लिया कि वो फिर उन्होंने बाज़ारों में बेचना शुरू कर दिया था। मेरा तजर्बा है, क्योंकि आम जो बंदा जाता है वो उस सैलाब के आगे एरिया तक नहीं पहुंच पाता। तो इसलिए आपसे ये गुजारिश है कि आप पहले देखें कि कौन सी तंजीम है जिसका इतना नेटवर्क मजबूत है कि वो एक दरिया के किनारे में जो बीच में फंसी हुई है वहाँ तक भी उसकी एक्सेस हो, वहाँ पर भी वो जा सके। क्योंकि असल मुतासरीन वो लोग होते हैं जो अंदर फंसे हुए हैं, जो बाहर किसी तरीके से निकल आए हैं उनकी तो बाकी लोग, मकामी लोग भी मिलकर मदद कर देते हैं और उनको कम अज़ कम खाना पीना या रिहाइश का कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बंदोबस्त हो जाता है। असल हकदार वो होते हैं और वो जो बेचारगी और एक अजीब सा आलम जिन पर एक मुसीबत गुजर रही होती है, जो अंदर फंसे होते हैं, उन लोगों तक होता है और वो आम बंदा वहाँ पर नहीं जा सकता। हमारे बहुत से दोस्त हैं जो इस बात की ख्वाहिश करते हैं, हाँ, कि हम ये ट्रक भरते हैं और सैलाब मुतासरीन की जाकर खिदमत उनकी तकसीम करते हैं। तो मैं उनको अक्सर कहता हूँ कि आपको पता ही नहीं है कि असल हकदार बैठा कहाँ पर है। आप जाएंगे, जैसे कोई आपको बताएगा, वहाँ पर जाएंगे, सड़क पे ट्रक खड़ा करेंगे और लोग आ जाएंगे और वो फराडी किस्म के लोग होंगे और उन वहाँ पर आप ट्रक खाली करेंगे और आप तो खुशी खुशी वापस आ जाएंगे कि हमने सैलाब मुतासरीन की बहुत मदद कर दी। लेकिन पता चला गया कि वो जो असल हकदार था उस वक्त उस बेचारे तक तो वो सामान पहुँचा ही नहीं है। तो इसलिए आपसे ये गुजारिश करूँगा,
کہ اپنا چندہ اور اپنا ڈونیشن ایسی تنظیم کو دیں جس کا ایک مضبوط نیٹ ورک ہے، جس کے پاس اس طرح کی کشتیاں ہیں کہ اس طرح سیلابی صورتحال میں ایک آخری علاقے تک اور آخری گاؤں ہے یا ڈیرے تک بھی پہنچ سکیں، اور اصل حقدار وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں۔ اور میرے سامنے جو جس وقت جو اب پوزیشن بنی ہوئی ہے، اس پوزیشن میں جو کام کر سکتے ہیں جو ادارہ، وہ ہمارا ہی پاک آرمی ہے، اور یہ ہیلی کاپٹر کے علاوہ ممکن نہیں ہے اس وقت۔ جس طرح ایک سیلابی ریلے گزر رہے ہیں، اس میں کشتیاں بھی لے جانا بڑا رسکی ہے، اور اس وقت ایک ہی آپشن بچی ہے کہ ہم اس کو ہوائی راستے سے جائیں اور وہاں پر وہ سامان کو پھینکیں، اور وہ زیر ہماری ایک پاک آرمی ہے جس کے پاس ہیلی کاپٹر ہیں، انہی کے تھرو یہ ممکن ہے اس وقت کہ وہ جو آخری کنارے تک یا آخری دریا کے اندر لوگ پھنسے ہوئے ہیں ڈیروں پہ، گاؤں میں، تو وہاں پر جانے کا اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو ایک پاک آرمی کے ہیلی کاپٹر ہیں جو جا سکتے ہیں اور اس طرح کا وہ فنڈز کو یا ان اشیاء کو ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح دیکھ لیں کہ آپ کوشش کریں کہ جہاں پر آرمی کے کیمپس لگے ہوئے ہیں ان کو آپ یہ اپنے ڈونیشن جمع کرائیں، تاکہ آپ کا وہ جو حصہ ہے وہ اس حقدار تک پہنچے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ باقی جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں وہ صحیح نہیں کر رہی، وہ بھی ماشاءاللہ ہر بندہ اپنی بساط کے مطابق اس میں حصہ ڈال رہا ہے، اور ان کے ظاہر ہے ان کے اچھے نیٹ ورک ہوں گے، بہتر ہوں گے، وہ ایسے نہیں کریں گے کہ وہ بالکل ہی راستے میں کہیں اس کو سامان کو پھینک دیں۔ جو اتنا اہتمام کر رہے ہیں ان کا بھی نیٹ ورک ہوگا اور وہ کوشش کریں گے کہ آخری لوگ تک بھی پہنچائیں۔ لیکن میں ان سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ جو میں نے جس طرح سیلاب دیکھے ہیں اس طرح کے ایریوں کا مجھے پتہ ہے، مجھے تجربہ ہوا ہے کہ اصل جو حقدار تھے دریاؤں میں پھنسے ہوئے تھے، ان تک وہ نہیں پہنچ پاتا تھا، یا پہنچتا تھا تو بہت بعد میں جا کے کہیں پہنچتا تھا۔ اس لیے آپ لوگ فوکس کریں کہ جو لوگ خشکی پر ہیں ان کی بجائے آپ فوکس کریں اس وقت جو اندر میں پھنسے ہوئے ہیں لوگ ہیں، جو دیہاتوں میں ہیں، جو بیچارگی کے عالم میں ہیں، ان تک اور وہ راشن اور اپنا جو یہ ایک حصہ ہے پہنچانے کی کوشش کریں۔ اپنے ٹرک وہاں پر خشکی کے ایریا میں لوگوں میں نہ بانٹ کر آئیں، وہاں پر جو بھی لوگ پھر رہے ہوں گے، اور وہ شکر کریں وہ ان کی جان تو بچی ہوئی ہے نا، وہ مقامی لوگ بھی ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، ان کو رہائش بھی مقامی لوگوں نے دی ہوئی ہے، اور وہ سروائیو کر سکتے ہیں اس میں جی۔ لیکن اصل چیز ہے آپ جو دریا کے اندر جو پانی میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں ان کو پہنچائیں، جو اندرون دور دراز علاقوں میں جو دیہات ہیں، جو ڈیرے ہیں، وہاں پر لوگ پھنسے بیٹھے ہیں، ان کو حصہ پہنچائیں، کشتیوں کے ذریعے پہنچائیں۔ اگر وہاں پر اس طرح آپ کی کشتیاں آپ کے پاس نہیں ہیں تو جو ہمارے پاک آرمی کے ہیلی کاپٹرز ہیں، آپ ان کو اپنا ڈونیشن دیں تاکہ وہ وہاں تک پہنچا دیں۔ تو بس یہ ایک چھوٹی سی آپ سے عرض کرنی تھی کہ ایک میرا برا ایکسپیرینس ہے اس معاملے میں، بجا کے لوگ بہت اچھے بھی ہیں، ہم اس طرح خار میں بڑھ چڑھ کر حصہ بھی لیتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جہاں پر فراڈی قسم کے بھی بہت سے لوگ ہیں، بہت سے 2 نمبر قسم کے لوگ اٹھ کر آ جاتے ہیں اور اپنا آپ کو متاثرین ظاہر کرتے ہیں، اور ٹرکوں کے ٹرک لوٹ کر وہ لے جاتے ہیں، اور پھر وہ چیزیں بازاروں میں جا کے بکتی ہیں، اور جو ہمارا اصل حقدار ہوتا ہے وہ بیچارہ دیکھتا ہی رہتا ہے کہ میری طرف کسی کی توجہ نہیں ہے۔ بہرحال یہ ایک تھوڑی سی توجہ طلب بات تھی، آپ لوگوں کی بھی اس سائڈ پہ میں نے توجہ دلا دیے، اور جو تنظیمیں ہماری اس کار خیر میں، برکت کے کام میں اور انسانیت کی بھلائی اور ہمدردی کو مد نظر رکھ کر کام کر رہی ہیں، ان کی بھی توجہ اس طرف دلانا چاہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس پر ضرور توجہ دیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے یہ کار خیر کے جو کام ہے، انسانیت کی جو ہم خدمت کر رہے ہیں، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور ہمیں اس طرح کی آفات اور مصیبتوں سے جلد نجات عطا فرمائے۔